आदाब। ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं हुसैन अख्तर। पार्लियामेंट का बजट इजलास शुरू हो गया है। सदर जमहूरिया रामनाथ कोविंद ने कहा है कि नए ज़रई क़वानीन के तहत किसानों को मजीद हुकूक फराहम किए गए हैं। सदर जमहूरिया ने किसानों की ट्रैक्टर रैली के दौरान कौमी परचम और यौम जमहूरिया की बेहुरमती को अफसोसनाक करार दिया है। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने उम्मीद जाहिर की है कि पार्लियामेंटेरियंस जमहूरी तौर पर अवाम की उमंगों को पूरा करेंगे। मुल्क में अब तक 29 लाख से ज्यादा लोगों को कोविड-19 वैक्सीन के टीके लगाए जा चुके हैं और कदीम फौजी रिवायत बीटिंग रिट्रीट आज शाम खत्म होगी। खबरें तफसील से। सदर जमहूरिया रामनाथ कोविंद ने इस महीने की 26 तारीख को किसानों के मुजाहरे के दौरान कौमी परचम और यौम जमहूरिया की बेहुरमती को अफसोसनाक करार दिया है। बजट इजलास के पहले दिन आज पार्लियामेंट के दोनों ऐवानों के मुश्तरका इजलास से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि जो आइन अवाम को इजहार राय की आज़ादी देता है, वही आइन हमें कवानीन और ज़ाब्तों पर सदक़दिली के साथ अमल पैरा होने की भी तलकीन करता है। उन्होंने कहा कि गुज़िश्ता इजलास में लाए गए 3 ज़रई क़वानीन का मकसद मुल्क के किसानों की और ज्यादा मदद करना है, क्योंकि उनके तहत किसानों को और भी ज्यादा हुकूक और इख्तियारात सौंपे गए हैं। जनाब कोविंद ने कहा कि ज़राअत के शोबे में 10 करोड़ से ज्यादा छोटे किसानों ने इन इस्लाहात से फायदा उठाना शुरू कर दिया है। सदर जमहूरिया ने कहा कि इन फायदों को देखते हुए बहुत सी सियासी पार्टियों ने इस्लाहात के तईं मुकम्मल हिमायत का इजहार किया है। सदर जमहूरिया ने कहा कि ज़रई क़वानीन पर अमल दरामद को सुप्रीम कोर्ट ने रोक दिया है और हुकूमत सुप्रीम कोर्ट के किसी भी फैसले का एहतराम करेगी। उन्होंने जोर देकर कहा कि मरकजी हुकूमत ने मुल्क में किसानों की हालत बेहतर करने के लिए बहुत से इक़दाम किए हैं, जिनमें ज़राअत से मुताल्लिक़ स्वामीनाथन रिपोर्ट की सिफारिशात पर अमल दरामद भी शामिल है। हुकूमत ने फसलों के MSP में 1.5 गुना का इजाफा किया है। उन्होंने ये भी कहा कि हुकूमत मुल्क में छोटे किसानों के लिए मुनाफा बख्श रिटर्न को यकीनी बनाते हुए उनकी मदद के लिए पुरअज़्म है। कोविड-19 के खिलाफ लड़ाई के बारे में जनाब कोविंद ने कहा कि हुकूमत के बरवक्त फैसलों की वजह से लाखों लोगों की जान बच गई और मुल्क में कोरोना मरीजों की तादाद बतदरीज घट रही है। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा कि भारत के ताबनाक मुस्तकबिल के लिए ये दहाई बहुत अहम है और इस दहाई के इम्कानात पूरी तरह बरूए कार लाया जाए और इस इजलास के दौरान इस दिहाई से कौम को वाबस्ता तवक्कुआत पर तबादला ख्याल किया जाए। उन्होंने कहा कि हमारे मुजाहिदीन आज़ादी के ख्वाबों को पूरा करने के लिए कौम के सामने एक सुनहरी मौका आ गया है। आज बजट इजलास के आगाज पर मीडिया से बात करते हुए जनाब मोदी ने कहा कि इस दिहाई का पहला पार्लिमानी इजलास आज से शुरू हो रहा है और इस साल का बजट उन 4 या 5 मिनी बजट का हिस्सा समझा जा रहा है जो वजीर खजाना निर्मला सीतारमण ने गुज़िश्ता बरस मुख्तलिफ पैकेजों की शक्ल में पेश किए थे। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि भारत की तारीख में ये पहला मर्तबा हुआ है कि वज़ीर खजाना ने 2020 के दौरान 4 या 5 मिनी बजट पेश किए। उन्होंने इस एतमाद और उम्मीद का इजहार किया कि तमाम पार्लियामेंटेरियंस जमहूरियत की तमाम हदों पर चलते हुए अवाम की उमंगों और ख्वाहिशात को पूरा करेंगे। कांग्रेस, बाएं बाजू, NCP, RJD, TMC, शिवसेना, समाजवादी पार्टी और दीगर ने ज़रई क़वानीन के खिलाफ एहतजाज करते हुए सदर जमहूरिया के खिताब का बाइकआउट किया। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा कि भारत में सहल और साजगार टैक्स निज़ाम और FDI ज़ाब्ते हैं। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए आलमी इक़्तिसादी फोरम के डिवोर्स मुज़ाकरात से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि इस्लाहात और तरग़ीबात पर मबनी तक़वियत पहुंचाने के मंसूबों पर लगातार जोर दिया गया है। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि कोरोना के दौर में पैदावारियत से मुंसलिक तरग़ीबात के साथ ढांचाजाती इस्लाहात की गई हैं। जनाब मोदी ने यह भी कहा कि भारत आबो हवा की तब्दीली के मकासद के साथ अपनी तरक्की को भी हम आहंग कर रहा है। वज़ीर-ए-आज़म ने फोरम को यकीन दिलाया कि भारत की आत्मनिर्भर तहरीक में आलमी बहबूद और आलमी सतह पर सप्लाई के निज़ाम के तईं अहद का इजहार किया गया है, क्योंकि भारत के पास आलमी सप्लाई निज़ाम को मजबूत बनाने की काबिलियत, सलाहियत और भरोसा है।
جناب مودی نے کہا کہ بھارت میں بڑی تعداد میں صارفین کے ہونے سے عالمی معیشت کو مزید فروغ دینے میں مدد ملے گی۔ وزیر اعظم نے کہا کہ کورونا کے خلاف لڑائی نے عوام کی تحریک کی شکل اختیار کر لی ہے اور بھارت اپنے کئی شہریوں کی جان بچانے میں کامیاب رہا۔ وزیر اعظم نے دنیا کی سب سے بڑی ٹیکہ کاری مہم اور عالمی وبا کے دوران بھارت کی عالمی کوششوں پر بھی زور دیا۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے کل ابوظہبی کے ولی عہد شہزادے شیخ محمد بن زائد ال نہیان سے فون پر بات کی۔ دونوں لیڈروں نے خطے میں کووڈ-19 عالمی وبا کے اثرات کے بارے میں تبادلہ خیال کیا اور اس بات پر اطمینان کا اظہار کیا کہ صحت سے متعلق اس بحران کے دوران بھی بھارت اور متحدہ عرب امارات UAE کے درمیان اشتراک میں کوئی کمی نہیں ہوئی۔ انہوں نے کووڈ-19 کے بعد کی دنیا میں بھارت UAE ساجھیداری کو مزید مستحکم بنانے کی غرض سے قریبی صلاح مشورہ اور تعاون جاری رکھنے سے اتفاق کیا۔ اس ضمن میں انہوں نے سرمایہ کاری اور تجارتی رابطوں کو مزید وسعت دینے سے متعلق امکانات پر بھی تبادلہ خیال کیا۔ شہری ہوابازی کے ڈائریکٹر جنرل DGCA نے باضابطہ بین الاقوامی کمرشل اور مسافر خدمات پر جاری سفری بندشوں کی مدت میں 28 فروری تک توسیع کر دی ہے۔ البتہ یہ بندشیں بار برداری سے متعلق تمام بین الاقوامی پروازوں اور DGCA کے ذریعے خاص طور پر منظور کی گئی پروازوں پر لاگو نہیں ہوں گی۔ البتہ مجاز اتھارٹی چنندہ روٹس پر بین الاقوامی باضابطہ پروازوں کی الگ الگ کیس کی بنیاد پر اجازت دے سکتی ہے۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ ملک میں اب تک مجموعی طور پر 29,28,000 افراد کو کووڈ-19 ویکسین دی گئی ہے۔ صحت اور خاندانی بہبود کی وزارت نے کہا ہے کہ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران 5,72,000 سے زیادہ افراد کو کووڈ-19 ویکسین کی خوراک دی گئی ہے۔ وزارت نے کہا کہ 1,20,00,000 سے زیادہ مریض بیماری سے صحت یاب ہو چکے ہیں۔ ملک میں کووڈ کے زیر علاج مریضوں کی تعداد مسلسل گھٹ رہی ہے۔ اس وقت ملک میں زیر علاج مریضوں کی تعداد 1,71,686 ہے، جو مجموعی پازیٹیو کیسوں کا محض 1.60% ہے۔ گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران ملک میں 18,855 نئے معاملے سامنے آئے ہیں اور اس کے ساتھ ہی پازیٹیو مریضوں کی تعداد بڑھ کر 1,07,00,000 سے زیادہ ہو گئی ہے۔ سرکار نے کہا ہے کہ بھارت نے سب سے تیزی کے ساتھ پہلے 6 دن میں 10 لاکھ افراد کے ٹیکے لگانے کا کام انجام دیا ہے۔ نئی دلی میں نامہ نگاروں کو جانکاری دیتے ہوئے محکمہ صحت کے مرکزی سیکرٹری راجیش بھوشن نے بتایا کہ امریکہ میں اتنے ہی تعداد میں ٹیکے لگانے میں 10 دن لگے، جبکہ اسپین نے 12 دن، اسرائیل نے 14 دن، برطانیہ نے 18 دن اور جرمنی نے 20 دن میں یہ کام انجام دیا۔ بیٹنگ ریٹریٹ یعنی فوج کی بیرکوں میں واپسی کی تقریب آج نئی دلی میں تاریخی وجے چوک پر منعقد ہوگی۔ اس کے ساتھ ہی یوم جمہوریہ کی 4 روزہ تقریبات اختتام پذیر ہو جائیں گی۔ وزارت دفاع نے کہا ہے کہ اس سال بھارتی دھنوں کی تقریب میں اہمیت حاصل ہوگی۔ فوج، بحریہ، فضائیہ اور مرکزی مسلح فورسز CAPF کے بینڈز کی مسحور کن موسیقی سے شائقین بہت لطف اندوز ہوں گے۔ انٹری بینڈ سورنیم وجے موضوع کے ساتھ ماس بینڈ ہوگا۔ یہ 1971 میں پاکستان کے خلاف بھارت کی فتح کے 50 سال مکمل ہونے کے موقع پر ایک خصوصی نئی دھن ہوگی۔ اس کے بعد پائپس اینڈ ڈرمز بینڈ، CAPF بینڈ، فضائیہ کے بینڈ، بحریہ کے بینڈ، آرمی مل بینڈ اور ماس بینڈز اپنے فن کا مظاہرہ کریں گے۔ یہ تقریب سدا بہار اور مقبول عام دھن سارے جہاں سے اچھا کے ساتھ اختتام پذیر ہو جائے گی۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ پارلیمنٹ کا بجٹ اجلاس شروع ہو گیا ہے۔ صدر جمہوریہ رام ناتھ کووند نے کہا ہے کہ نئے زرعی قوانین کے تحت کسانوں کو مزید حقوق فراہم کیے گئے ہیں۔ صدر جمہوریہ نے کسانوں کی ٹریکٹر ریلی کے دوران قومی پرچم اور یوم جمہوریہ کی بے حرمتی کو افسوسناک قرار دیا ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے امید ظاہر کی ہے کہ پارلیمنٹرین جمہوری طور پر عوام کی امنگوں کو پورا کریں گے اور ملک میں اب تک 29 لاکھ سے زیادہ لوگوں کو کووڈ-19 ویکسین کے ٹیکے لگائے جا چکے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔